अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है? खैरियत से हैं जनाब? खैर खैरियत है, शुक्र है अल्लाह का, यहाँ भी सब खैरियत है। बाहर बैठी हुई हूँ, बड़ी अच्छी हवा चल रही है इस वक्त। ये है शोरकोट रफ़ीकी बेस। अब्दुल्ला आया था, कहता था कि चलें जी आप लोग चलें हमारे साथ, क्योंकि यहाँ पर क्या करना है। तो बस अब जब आ गए हैं लाहौर से तो पीछे बड़ी बारिशें हो रही हैं। यहाँ पर तो जिस तरह हम आए थे उस दिन बारिश हुई थी, लेकिन वो शदीद वाली बारिश नहीं हुई। अल्हम्दुलिल्लाह मौसम ठीक है, लेकिन बाकी जगहों पे बहुत ज़्यादा मौसम भी ख़राब है और सैलाब बहुत ज़्यादा हैं। देख के बड़ी परेशानी होती है। अल्लाह ताला रहम करे। मवेशी बह गए, घर बह गए, अपने चले गए, लोग चले गए, सरमाया सब डूब गया। ये ज़िंदगी है। ज़िंदगी में किसी लम्हे कुछ भी हो सकता है, कुछ पता नहीं, अगले लम्हे का पता नहीं। ये सारी आजमाइशें हैं जो इंसान पे आनी हैं, आती रही हैं और आती चली जाएंगी। चिड़ियाएँ भी कह रही हैं, आप ठीक कह रही हैं जी, बिल्कुल। अल्लाह ताला ने ख़ुद कहा है कि आजमाइश है ज़िंदगानी, इसमें आएंगे तो सब्र करें, सब्र करें, अल्लाह ताला खैर करेगा इंशाअल्लाह ताला। तो बस जनाब यहाँ मैं बैठी हुई हूँ। ये टाइम होता है कि सारे लोग अपने गए होते हैं। जो शाहीन है हमारे वो गए हुए हैं फ्लाइंग पे, फ्लाइंग होती है, ज़ाहिर है सुबह सुबह जाना होता है। बाकी बच्चे भी स्कूल गए हुए हैं जिन्होंने स्कूल जाना है। और ये मेरे सामने से एक गुज़र रहा है गंद इकट्ठे करने वाला, कूड़ा इकट्ठे करने वाला। तो ये रोज़ आता है और घर घर से कूड़ा इकट्ठा करता है। ये अपना काम कर रहा है, दूध वाला आके चला जाता है, वो अपना काम कर रहा है। सफाइयाँ हो रही हैं यहाँ पर। माली ने पीछे आपको नज़र आ रहा होगा पाइप लगाया हुआ है, तो यहाँ पर पानी दिया जा रहा है। सब अपने अपने काम कर रहे हैं। ज़िंदगी है, ज़िंदगी में सब काम करते हैं, काम के बगैर तो चारा नहीं। फिर जब रिटायरमेंट हो जाती है तो फिर लगता है कि ये ज़िंदगी जो है ना बिल्कुल अपसाइड डाउन हो गई है। हम ख़वातीन की तो रिटायरमेंट कभी होती नहीं है। हम तो चलते रहते हैं, चलते रहते हैं। हाँ, जब इस तरह सास बन जाते हैं, नानी दादी बन जाते हैं, तो फिर थोड़ी सी आसानी हो जाती है, सहूलत हो जाती है। अभी हमें ले आए हैं तो यहाँ पर कोई काम ही नहीं है बिल्कुल। अगरचे मैं कोशिश करती हूँ कि मैं इनको तंग ना करूँ, पर ये भी हमारे लिए हर वक्त हमतन गोश रहते हैं। क्या खाना है, क्या पकाएं, किधर जाना है, बैठ जाते हैं साथ। बच्चे हैं तो मैंने तो ये वक्त का मसरफ़ किया हुआ है कि थोड़ा बच्चों को देख लेती हूँ, पढ़ा देती हूँ। मोहम्मद को उर्दू का बड़ा जो है ना मसला पड़ा रहता है, उसको उर्दू बिल्कुल पसंद नहीं है। हमारे बच्चों में यही हालात है। अंग्रेज़ी तो वैसे ही मुश्किल लगती है, तो अंग्रेज़ी को तो चले छोड़ देना, वो तो हमने पढ़ना है, लेकिन चले खैर मजबूरी है वो भी। तो उर्दू तो बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो मैं इसको देख रही थी, फिर मैं इसको राइटिंग कराई, फिर मैंने इसको बताया, साथ साथ लफ्ज़ जोड़ जोड़ के लिखे होते हैं। मैंने कहा देखो इनको अलग अलग फासले से, वक्फे से लिखो। तो कहता है कि वो क्यों छोटी सी बात है। मैंने कहा देखिए वक्फा बड़ा ज़रूरी है, फासला बड़ा ज़रूरी है, हर चीज़ में तवक्कुफ़ बड़ा ज़रूरी है ना। तो फिर मैंने बताया कि देखें ये चीज़ खूबसूरत लगती है। फिर इतना छोटा छोटा सा लिख रहा था, फिर मैंने उसको बताया कि थोड़ा इसको बड़ा करके लिखो। फिर जनाब वो जो नून गुन्ना है वो बिल्कुल ही नीचे आ जाता है लाइन से बहुत ज़्यादा, या फिर वो जो छोटी ये है वो बिल्कुल ही नीचे आ जाती है। फिर इतने सारे नुक्ते गायब। नुक्ते तो हैं ही नहीं ना, नुक्ते कौन लगाए, टाइम ज़ाया जाता है। मैंने उसे एक पैराग्राफ दिया, मैंने कहा चलो जी ये लिख के लाओ। नुक्ते इतने सारे गायब, इतनी सारी इमला की गलतियाँ। इंग्लिश में बहुत अच्छा है, मैथ्स में बहुत अच्छा है, बाकी सब शानदार है, पर जहाँ उर्दू तो वहाँ पर बस मुश्किल काम। तो बस मैंने अब पकड़ लिया है। मैंने कहा चले जी कोई ना कोई जो है ना होना चाहिए टारगेट। तो इसको मैंने कहा है कि हमने रोज़ पढ़ना है, रीडिंग करनी है और राइटिंग करनी है। अपने साथ मैंने बिठा लिया उर्दू का जो भी ख़बरें आ रही थी, मैंने कहा ये पढ़ो। तो मुश्किलात पेश आ रही थी। हैं आप लोगों की तो एक ही ज़ुबान होती है ना, आप लोगों की तो अपनी ही ज़ुबान होती है, उसमें तो उर्दू इंग्लिश नहीं पढ़नी पड़ती होगी। क्या ख्याल है चिड़ियों? बहरहाल जनाब तो ये हो रहा है आजकल। बाकी माशाल्लाह मोहम्मद ठीक है, गया हुआ है स्कूल। छोटा वाला बच्चा जो है अहमद वो हिफ्स कर रहा है, तो उसके अपने कारी साहब आते हैं, वो स्कूल नहीं जा रहा। उसकी अम्मी उसको करा रही हैं, बड़ी मेहनत करा रही हैं। ये माएँ जो होती हैं ना बड़ी मेहनत कराती हैं।
تو محنت جو کرتا ہے نا اس کے لیے اپریسیشن ضرور، حوصلہ افزائی ضرور، یہ بہت ضروری ہے. ہم لوگ یہ نہیں کرتے، ہم ماؤں کو ٹیکن فار گرانٹیڈ لیتے ہیں کہ یہ تو انہوں نے کرنا، یہ تو ان کا کام ہے، یہ تو ساری مائیں کرتی ہیں. پر ایسا نہیں ہے، مائیں بڑی محنت کرتی ہیں زندگی میں. اور جب یہ ٹائم آتا ہے، دھوپ میں بال سفید نہیں کیے ہوتے ہم لوگوں نے، بہت کچھ دیکھا ہوتا ہے، سیکھا ہوتا ہے. کتنے بس عرصے ہو گئے اب تو زندگی کے، اور جب شیشہ دیکھو تو سمجھ آتی ہے کہ اچھا اتنا ٹائم گزر گیا، واقعی یہ تو بڑا ہی ٹائم ہو گیا. شکل بھی بدل گئی ہے، تو وہی پتہ تو چلتا ہے کہ سیمی ہے، لیکن نہیں، شکل بدل گئی ہے. جب نانیاں دادیاں بن جائیں گے، اللہ تعالیٰ رحم کرے. ٹائم ہے جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے دے دیا ہے نا، 60 کے بعد تو کہتے ہیں بونس ہوتا ہے، تو اچھے اچھے کام کر لیں. لیکن کئی لوگ جو ہیں تو 60 کے سال بھی پورے ہو جاتے ہیں، اس کے بعد کچھ نہیں سمجھ آتی ہے نا. یہی زندگی ہے. یہ دیکھیے جناب، یہ ہے جہاز کا پہیہ، یہ جہاز ہے. جہاز کے پاس نیچے ایک چبوترا سا ہے، اس کے اوپر میں بیٹھ گئی ہوں کیونکہ پاک کے پیچھے ذرا دھوپ تھی، نیچے بیٹھنا ذرا تھوڑا سا مشکل لگ رہا تھا اس وقت. میں نے کہا جناب ادھر ہی بیٹھ کے بات کر لیتے ہیں، بات ہی کرنی ہے نا، اور کیا. چڑیوں کی کتنی پیاری پیاری آوازیں آ رہی ہیں، تو اچھا لگ رہا ہے. ابھی میں واک کروں گی. اس وقت 10 بجے تھے، تو میں 10 بجے آ جاتی ہوں، 11 بجے آ جاتی ہوں، کیونکہ موسم اچھا ہے. ادھر چھاؤں میں واک کر لیتی ہوں. آدھا گھنٹہ واک ضروری ہے صبح بھی، اور آدھا گھنٹہ میں رات کو کرتی ہوں یا شام کو کرتی ہوں. مغرب سے پہلے نکل جاتی ہوں. لیکن کل پھر یہ ہوا کہ ذرا یہاں پر آئی ہوئی ہوں تو تھوڑی نیند بھی ڈسٹرب ہے، تو پھر میں سو گئی. غلط ٹائم پہ نیند آ گئی تو سو گئی. پھر رات کو میں نے واک کی کھانے کے بعد. تو بڑا مزہ آیا یہاں پر. اچھا سما ہوتا ہے. دیکھیے جہاز کی آواز آ رہی ہے، فلائنگ ہو رہی ہوتی ہے ظاہر ہے، تو پھر یہاں جہاز بھی آتے ہیں، ہیلی کاپٹرز بھی آتے ہیں، اور باقی یہ چڑیاں تو آتی رہتی ہیں، بولتی رہتی ہیں، ہر جگہ پہ موجود ہیں. اور شام کو بڑا اچھا سما ہوتا ہے یہاں پر. پارک ہے یہاں پر، وہ جگہ ہے جہاں پر یہاں بچے کھیلتے ہیں، فٹ بال کھیلتے ہیں. ویسے تو ان کا الگ سے علاقہ ہے پورا، وہاں پر فٹ بال کی بھی جگہ ہے، ہر گیم کے لیے جگہ ہے. پر یہ قریب ہی ہے گھر کے، تو یہاں بھی کھیل لیتے ہیں. میری طرح اور بھی نانیاں دادیاں ہوتی ہیں، آئی ہوئی ہوتی ہیں بچوں کے ساتھ، ادھر بیٹھی ہوئی ہوتی ہیں، دیکھ رہی ہوتی ہیں. اب ہم نے اور کیا کرنا ہے، بچوں کو دیکھنا ہے، بچوں کو انجوائے کرنا ہے. شام تو ہو گئی زندگی کی، بس اب رات کی طرف گامزن ہے. پتہ نہیں شام میں ہی چلے جانا ہے، رات ہونی بھی ہے کہ نہیں، کچھ پتہ نہیں ہے نا. کتنی زندگی ہے، اللہ نے جتنی بھی زندگی دی ہے شکر صبر کے ساتھ گزارنی ہے. اللہ تعالیٰ تو ہمارے لیے آسانیاں کر. انشاءاللہ تعالیٰ آسانیاں ہوں گی، پریشان نہیں ہونا. اور جب آپ دادی بنے، نانی بنے، تو آگے سب کا خیال رکھیں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کا خیال ضرور رکھے گا. چلتی ہوں اسی طرح کی گفتگو کوئی ہلکی پھلکی کرتی رہوں گی. اور تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی، میں نے کہا چلیں جی اپنی روٹین ہی شیئر کر لیتے ہیں جی. یہ بھی تو ایک ضروری ہے نا بتانا کیا ہوتا ہے یہاں پر. بڑی محنت کی جاتی ہے. یہ جو فلائنگ کرتے ہیں، یہ جو ہمارے حفاظت کرتے ہیں ملک کی، آسان کام نہیں ہوتا. لگتی ہے اس میں محنت زیادہ، بہت محنت ہے. پورا دن غائب ہوتے ہیں، مائیں گھر کو سنبھالتی ہیں، بچوں کو دیکھتی ہیں، ساسوں کو دیکھتی ہیں، ہاں نا ایسا ہی ہوتا ہے. تو بس ماؤں کی قدر کریں، بیویوں کی قدر کریں، بس یہی کہنا ہے. باقی ابھی واک کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کیا سما ہے. خوبصورت ادھر جگہ جگہ پہ املتاس کے پیلے پیلے پھول لگے ہوئے ہیں. یہ پیچھے جو درخت نظر آ رہے ہیں نا، یہ سارے لائن میں لگے ہوئے ہیں، اور اس میں پیلے پیلے بڑے پیارے پھول ہیں. بس باقی یہی زندگانی ہے. اس وقت خاموشی ہے. نام تو ہے شور کوٹ، پر اس وقت کوئی شور نہیں ہے. بس یہ چڑیاں ہی بول رہی ہیں پیاری پیاری اپنی زبان میں. چلیے جی، خیال رکھیے اپنے ارد گرد کا، اپنے سب لوگوں کا. دوسروں کو خوش رکھیے، دوسروں کو خوش رکھیں گے تو خوش رہیں گے. امید پہ دنیا قائم ہے. اور جو لوگ خوش نہیں ہوتے، خیر ہے جی، خیر ہے، کوئی گل نہیں. جان دو استاد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.